बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 9 फरवरी 2025 इतवार का दिन है। कल का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यौम सियाह के तौर पर मनाया। इमरान खान साहब ने पहले आर्मी चीफ को एक ओपन लेटर लिखा, खुला खत लिखा। फिर उसके बाद कल का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट था जब 8 फरवरी 2025 को जब पाकिस्तान के आम इंतखाबात को एक साल मुकम्मल हुआ। वो इंतखाबात जिन्हें इमरान खान साहब 1971 में सकूत ढाका का जो मुहर्रिक बने, इंतखाबात उनके साथ तशबीह देते हैं और पाकिस्तान की इस वक्त सिचुएशन के अंदर कहते हैं कि जनरल याह्या खान का जानशीन आज मुल्क जो है उसे दो लख्त करने के दर पे है। तो इमरान खान साहब का ये नैरेटिव है, लेकिन इमरान खान साहब ने इस नैरेटिव के बावजूद 8 फरवरी 2025 को यानी कि कल, अब से ठीक 24 घंटे पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम दूसरा खुला खत लिखा। अब इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ के नाम जो दूसरा खुला खत लिखा, उसके बाद सवाबी जलसा हुआ। सवाबी जलसे में बहुत अहम तरीन मैसेजेस दिए गए। इवन आर्मी चीफ को भी मुखातिब किया गया, मुक्तदरा को भी ललकारा गया, एजेंसीज पर भी खुलकर बात हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मौक़िफ़ के ऊपर डटी रही। अब इस सब के अंदर जो आप कह सकते हैं कि हमने 2 मरतबा आपको रिपोर्ट किया इमरान खान बनाम जनरल आसिम मुनीर। अब जो खबर है वो है जनरल आसिम मुनीर बनाम इमरान खान। बिलाखिर सवाबी जलसे के बाद और इमरान खान साहब की तरफ से 2 खुतूत लिखे जाने के बाद एस्टैब्लिशमेंट जो है उसका बड़ा वाजे और इधर उधर लगी लिपटी के बगैर मौक़िफ़ जो है, एस्टैब्लिशमेंट का जो जवाब है इमरान खान साहब के लिए, वो जारी कर दिया गया है, जारी करवाया गया है। और उसमें बड़े वसूख से पाकिस्तान की मुक्तदरा का मौक़िफ़, क्योंकि ऑब्वियसली एक चीज़ याद रखिएगा, ख़त जिसके नाम होता है तो जवाब भी वही लिखता है। तो जब अब कोई कह रहा है कि पाकिस्तान की मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट या मिलिट्री लीडरशिप का ये जवाब है इमरान खान साहब के खत पर, तो ऑब्वियसली जिसके नाम खत है उससे नीचे वाला तो कोई जवाब दे नहीं सकता। तो ऑब्वियसली इस जवाब को हम आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का जवाब समझेंगे। तो ये चीज़ ज़रा जहन में रखिएगा और एक्सक्लूसिव डिटेल्स जो है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। अब सिचुएशन ये है नाज़रीन इकराम के पीटीआई ने अपनी पोजीशन तो वाजे कर दी हुई है और इस सब के अंदर इवन उमर अयूब जो है उन्होंने कहा कि हमें स्पीकर साहब जो हैं उनकी तरफ से ये ऑफर आई है कि आप मुज़ाकरात को दोबारा रिज्यूम करें, लेकिन अब हम क्यों मुज़ाकरात करें जब हमारी कोई बात मानी नहीं जा रही। और सिर्फ एक जिसे आप कहते हैं कि सही रायगां जो है वो हम क्यों करें, उसकी वजह क्या है, हम क्यों पानी में मदानी मारें और क्यों अपना टाइम ज़ाया करें। फिर हम अपने अगले मरहले पे जाते हैं जब आपने बात ही नहीं करनी और जब आपने बुनियादी नुकात जो बेसिक एक चीज़ है, इमरान खान साहब ने पहले जो मुतालबात थे उनमें 26वीं आईनी तरमीम वापस लेना भी था। पहले जो इमरान खान साहब के मुतालबात थे उसमें इवन 8 फरवरी का मैंडेट वापस करना भी था। लेकिन अब इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात के लिए शुरू में दो मुतालबात रखे, उसमें क्या हर्ज था। एक कि आप तमाम सियासी कैदियों को रिहा कर दें, इमरान खान साहब अपनी रिहाई आज भी नहीं मांग रहे। दूसरा यह है कि आप जो 9 मई है और 26 नवंबर है उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बना दें। हम जुडिशल कमीशन से क्यों भाग रहे हैं। अब इस सब में ऑल्दो स्पीकर ऑफिस जो है वो ये कह रहा है कि जी हमने तो ऐसी कोई ऑफर नहीं की, लेकिन ये याद रखेगा कि मुज़ाकरात में इनकार के बावजूद स्पीकर ऑफिस जो है उसने जो मुज़ाकराती कमेटियां बनी थी उन्हें तहलील नहीं किया। यानी हुकूमत अभी भी ये चाहती है कि पीटीआई उनके साथ बैठे। और ये मुज़ाकरात वाली एक्सरसाइज हो क्यों रही थी, इमरान खान साहब को अब ये समझ आ चुकी है। ये मुज़ाकरात वाली एक्सरसाइज इसलिए हो रही थी कि जब इंटरनेशनल कम्युनिटी कोई प्रेशर एक्सर्ट करती है या कोई बात करती है कि आप पॉलिटिकल केओस जो है उसे ख़त्म करें या फिर मामलात को अपने सही तरीके से हल करें, तो उस सब के अंदर आप ये कह सकें कि जी हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं ना, देखिए हमने एक बात मान ली है, बाकी भी हम मान लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और इस तरह से मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो बताई जाएंगी। अब ये जो सिचुएशन इस वक्त बन चुकी है इसमें अल्टीमेटली जो स्टेक होल्डर्स हैं वो एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब हैं। और एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब जो हैं इनके दरमियान आपको पता है कि मुज़ाकरात के हवाले से क्या चीज़ें चलती आई हैं। बराह रास्त जो बैरिस्टर गौहर हैं उनसे भी मुलाकात हो गई। अब डायरेक्ट राब्ता जो है, अगर हम ये कहें कि हॉटलाइन राब्ता इमरान खान साहब का रीसेंट खत था। अब ऑब्वियसली वो डायरेक्ट खत नहीं था, अडियाला के सुप्रिटेंडेंट से आपने बयान दिलवा दिया कि नहीं जी कोई खत अडियाला से बाहर नहीं गया, सिक्योरिटीज़ राय ने कह दिया हमें कोई खत मौसूल नहीं हुआ। लेकिन याद रखिएगा ये ओपन लेटर जो है वो किसी को तहरीर करके पोस्ट नहीं किया जाता। ओपन लेटर जो है वो पब्लिक के लिए बेसिकली जारी किया जाता है। और दूसरा ओपन लेटर इमरान खान साहब ने जो लिखा उसमें खान साहब ने ये बात कही कि जो रद्द अमल दिया गया और जो आपका मौक़िफ़ था इस सारे ज़िमन में,
وہ بڑا ہی مجھے نا غیر ذمہ دارانہ قسم کا رد عمل لگا جو میرے پہلے خط پر تھا، جو کہ میں نے نیک نیتی سے لکھا، اور وہ خط میں نے اس لیے لکھا کہ پاکستان جو ہے اس کی فوج پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے، اور دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ جو ہے وہ ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ تو یہ سب کچھ، اور ایگزیکٹ اگر ہم لفظ کہیں تو اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے ملک و قوم کی بہتری کی خاطر نیک نیتی سے آرمی چیف یعنی کہ آپ کے نام خط لکھا تاکہ فوج اور عوام کے درمیان دن بدن بڑھتی ہوئی خلیج کو کم کیا جا سکے۔ اس کا جواب انتہائی غیر سنجیدگی اور غیر ذمہ داری سے دیا گیا۔ اب یہ جواب ڈائریکٹلی تو نہیں دیا گیا، لیکن پاکستان کے میڈیا کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ ملٹری کے حوالے سے کوئی قیاس آرائی پبلش ہو سکتی ہے یا ایئر ہو سکتی ہے؟ لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آئی ایس پی آر خود سٹیٹمنٹ نہیں دیتا، اور ان آفیشلی آفیشل یا آفیشلی ان آفیشل سٹیٹمنٹ جو ہے وہ سیکیورٹی ذرائع کے نام سے جاری کر دی جاتی ہے۔ یہ سیکیورٹی ذرائع نے کہا کہ نہیں جی ہم کوئی بات نہیں کریں گے، اور ایسا کوئی خط آیا تو ہمیں پڑھنے کا بھی شوق نہیں ہے ایسا کوئی خط۔ لیکن اب دوسرے خط کے بعد اور سوابی کے پاور شو کے بعد اور سوابی کے جلسے کے اندر مقتدرہ کے حوالے سے کھل کر تنقید بھی کی گئی، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ منسٹر گور صاحب جو ہیں انہوں نے آلدو اس سب کے اندر سٹیٹمنٹ دیا، اور پی ٹی آئی کسی بھی طرح سے اپنی فوج سے نہیں لڑنا چاہتی۔ کچھ اگر پالیسیز کے آپ کہہ لیں کہ اختلافات ہیں اور کچھ اگر پالیسیز کے اندر معاملات ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے۔ منسٹر گور صاحب جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے سٹیٹمنٹ دی کہ ہم پاکستان کے ملٹری کے ساتھ ہمارا کوئی تنازع اور نہ ہم تنازع رکھنا چاہتے ہیں، اور اس میں ایون اب آپ یہ دیکھ لیں کہ لیکن اس کے ساتھ پی ٹی آئی والوں نے یہ بات کی کہ اگلی دفعہ ہم جب آئیں گے تو پھر ہم سب کو سیدھا کر دیں گے، تمام تر معاملات جو ہیں وہ ہم اپنے حساب سے حل کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ وہ ساری باتیں پی ٹی آئی نے کر دی ہیں۔ اب اس سب کے اوپر مقتدرہ جو ہے اس کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں اس وقت مقتدرہ کے نا کچھ ترجمان ہیں، نام نہاد آپ کہہ لیں، نام نہاد بھی نہیں، آئی تھنک کہ میں ابھی آپ کو اپنی طرف سے قیاس آرائی میں یہ بتا دوں کہ جی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سوچ رہی ہے، او بھائی کل تک تردید آ جائے گی یا مجھے کہہ دیا جائے گا خبردار جی آپ ہمارے بارے میں ہمارے حوالے سے آپ نے ذرائع اب کی بات نہیں کرنی۔ اب پاکستان کی مقتدرہ کے فیسز کیا ہیں آپ دیکھ لیں، حسن ایوب صاحب ہیں، منیب فاروق صاحب ہیں، فیصل بادا صاحب ہیں، یہ ذرا کھل کے ہیں، پھر ایون انصار باز صاحب جو ہیں ان کے سورسز بہت زیادہ ہیں۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ کمپلیٹلی آپ کہہ لیں کہ کوئی ماؤتھ پیس والی بات ہے، کیونکہ obviously ایک پرسیپشن ہوتا ہے نا، تو مجھے یہ پرسیپشن آتا ہے۔ تو اب منیب فاروق صاحب جو ہیں وہ ایک اس سب کے اندر انہوں نے خاموشی توڑی ہے، اور عمران خان صاحب کے اس جلسے کے فوری بعد منیب فاروق صاحب جو ہیں انہوں نے مقتدرہ کا موقف جو ہے وہ کہا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کا عمران خان کے لیے جواب جو ہے وہ حاضر ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان نے آرمی چیف پر حملہ کیا ہے۔ یہ جو عمران خان صاحب نے خط لکھا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی چیزیں ٹھیک نہیں کر رہے ہیں، جو مرضی کر لیں آپ، نہ ہم آپ کے ساتھ بات کریں گے، نہ ہم آپ کو کوئی معافی دیں گے، کوئی معافی تلافی۔ اچھا معافی عمران خان صاحب نے اس خط میں ویسے لیٹس بی ویری آنیسٹ، میں ایک نیوٹرل جائزہ لوں تو خان صاحب نے کوئی معافی موفی تو مانگی بھی نہیں ہے اور کوئی ریلیف بھی نہیں مانگا۔ آئی ڈونٹ سی یہ پوائنٹ جس میں خان صاحب نے کہا ہو کہ مجھے رہا کر دے، یہ ہو جائے وہ ہو جائے۔ خان صاحب نے آئی تھنک کہ بس چیزیں کچھ ریکارڈ پہ لانا ضروری تھا، اس لیے اوپن لیٹر لکھا، ورنہ خان صاحب ڈائریکٹ لیٹر جو ہے وہ پوسٹ کر دیتے۔ لیکن اس کے اندر جو جواب ہے منیب فاروق صاحب نے جو پبلک کیا ہے اس میں یہ کہا گیا کہ جی اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کوئی بات عمران خان کے ساتھ نہیں ہوگی، نو مرسی، اور یہ وارننگ ہے پی ٹی آئی کے لیے، اور اگر پی ٹی آئی نے کل کو کوئی سپیس بنانی ہو تو انہیں اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا ہوگا، اور یونینمس طریقے سے پی ٹی آئی کو مذاکرات کرنے ہوں گے، یعنی ون سائیڈڈ مذاکرات ہوں گے۔ پی ٹی آئی کو مقتدرہ کی باتیں ماننی پڑیں گی، اپنی پی ٹی آئی بات منوانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یہ انہوں نے موقف دیا ہے۔ اور اس سب کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جی عمران خان صاحب کے خط کا ہم نے کوئی جواب نہیں دینا، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو آنسر وٹ عمران خان صاحب سیڈ، اور ہمیں کوئی دلچسپی بھی نہیں ہے، اور آنسر تو ویسے دے دیا، یہی ایک آنسر ہے کہ بھائی ہم نے کوئی جواب نہیں دینا اور آپ کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، آپ کے لیے دیر از نو مرسی، اور پاکستان تحریک انصاف پولیٹیکل سپیس اگر حاصل کرنا چاہتی ہے تو یو ہیو ٹو میک اے لاٹ آف تھنگز بیٹر، یہ کہا گیا ہے۔ اور آئی تھنک کہ یہ موقف جو دیا گیا ہے اور جو جواب آیا ہے یہ عمران خان صاحب کے دوسرے خط کا ہے۔ اب اس پہ عمران خان صاحب کیسے رسپونڈ کرتے ہیں، کیونکہ پہلے خط کے اوپر سیکیورٹی ذرائع سے جو خبر چلی، خان صاحب نے اسے غیر سنجیدہ اور اسے ایک غیر ضروری رد عمل کہا، اور عمران خان صاحب نے اسے ایک امیچیور رپلائی کہا۔ تو ابھی والے رپلائی پہ عمران خان صاحب کا کیا موقف ہوتا ہے لیٹس سی، لیکن یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھی۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔